सियासी केसेस हम पे और हमारे वर्कर्स पे बनाए गए 9 मई के बाद उसको मेरिट की बुनियाद पे उसको ख़त्म करें। और हम ये नहीं कि हम कानून को हाथ में नहीं देना चाहते, हम आइन मानते हैं, हम कानून मानते हैं, लेकिन आप सबको पता है कि ये केसेस सिर्फ इसलिए बनाए गए ताकि इमरान खान साहब की पार्टी को तोड़े, इमरान खान साहब के लोगों को तोड़े। और जिस तरह आपको पता है कि रियासती इदारे यहाँ पर कुछ ऐसी नई पार्टियाँ बनाई दी गई थी और इस रियासत और रियासती इदारों की यही कोशिश थी कि लोगों को वहाँ लेके जाए। तो सबको पता है कि ये केसेस क्यों बनाए गए थे, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर डटे रहे, ये जुल्म और जबर बर्दाश्त की और आज भी इमरान खान साहब के साथ डटे रहे। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह ताला ने उनको सरफरूर किया, अल्लाह ताला ने हमें हुकूमत भी दी और आज जो है हम फ़ख्र से ये कह सकते हैं कि खान साहब के साथ इस मुश्किल वक्त में हम खड़े थे। सर ये बताइए कि जलसे पर जो है वो कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे पार्टी के अंदर, कुछ कारकुन कम आए थे, तो इस हवाले से कार्रवाई भी जारी है और सदूर भी जो है आपको रिपोर्ट पेश करेंगे, तो क्या कार्रवाई होगी अगर कोई नाकाम रहा? नहीं, एक तो मैं आपको बता दूं कि जलसे में नंबर कम नहीं थे, जो जितने हम एक्सपेक्ट कर रहे थे वही नंबर थे, लेकिन मुझे पता है कि आप लोगों की इदाराती मजबूरी होती है। मुझे पता है कि हर इदारे में हर जो है टीवी स्टेशन में एक बंदा बैठा रहता है जो आपको बताता है कि आपने क्या रिपोर्टिंग करनी, वो मुझे मजबूरी है आप लोगों की। लेकिन मैं आज लोग सिर्फ जो है इस मीडिया पे यकीन नहीं कि सोशल मीडिया में भी लोग हैं, हमारी सबको पता है, हमारी वीडियो वहाँ पर है, हमारी तस्वीरें वहाँ पर है ना। हमें किसी को ये बताना है कि कितने लोग लेके हम आ गए। हम मुतमईन है, हमारी क़यादत मुतमईन है, हमारे वर्कर मुतमईन है। जो आपने दूसरी बात की वो मैंने इसलिए की, वो मैंने जलसे से पहले कहा था कि मैंने किसी को टारगेट नहीं देना, सब ने अपनी मदद आपके तहत आना है। सिर्फ मैंने खान साहब को ये रिपोर्ट करना है कि कौन बंदा काम करता है और कौन काम नहीं करता। तो यही सिर्फ थी, उस मकसद से मकसद ये नहीं था कि कोई जलसे में नंबर कम थे। सबको पता है कि कितने लोग थे और हमें ना मीडिया को बावर कराने की ज़रूरत है, ना मीडिया से जो लोग ये क्वेश्चन करवाते हैं ना उनको उसको भी पता है कि हमारे नंबर पूरे थे, हमारे नंबर ज़्यादा थे। और मीडिया वालों को हम आपकी राय का भी एहतराम करते हैं और आपकी मजबूरियों का भी हमें एहसास है। शहबाज साहब ने ट्वीट की थी लॉबी जलसे के हवाले से और आज भी उन्होंने ये कहा है कि अगर किसी को मेरा चेहरा नहीं पसंद तो मुझे बता दे कर मैं जलसे में नहीं आएगा। तो ये पता नहीं कि मरवत साहब के किसके मुताबिक, मेरा तो भाई है। मेरे बुरे वक्त में सबसे ज़्यादा जिसने मेरे लिए आवाज़ उठाई वो मरवत साहब थे। तो मेरा नहीं ख्याल कि मोरे मुतालिक उसने ये बात की होगी। इंशाल्लाह मरवत साहब मरवत में जलसा कर रहे हैं, हमारी नेक ख्वाहिशात है उसके लिए कि वो जलसा कामयाब हो और अगर उसने हमें दावत दी हम ज़रूर इस जलसे में जाएंगे। दूसरी बात नहीं, ऐसी कोई बात नहीं। मरवत साहब के गंडापुर साहब के जलसे से कोई नहीं उठा, लेकिन ये रिवायात होती है जब जलसा आखिरी तकदीर होता है तो लोग निकलने की कोशिश करता है ताकि गाड़ियों पे टाइम पे पहुंच जाए, रास्ता खुला हो। ये सिर्फ गंडापुर साहब के साथ नहीं, ये इमरान खान साहब का भी जलसा होता है तो आखिरी टाइम जब आखिरी तकरीर होती है तो लोग गाड़ियों में निकलना शुरू होते हैं। तो इसी कोई बात नहीं कि लोग गंडापुर साहब की वजह से निकले। मैं इसी किसी खबर की अगर है तो मैं उसकी तरदीद करता हूँ। वो तो मैंने पार्टी ने पूछा था, मैंने बताया है उसको आप मुलाकात नहीं कह सकते, राह चलते हुए आपको कोई मिल जाए, सलाम दुआ हो जाए। तो ये तो मीटिंग तो लोग छुप के करते हैं, कई रात को करते हैं, गाड़ी की डिग्गी में बैठ के जाते हैं। तो ओपन पब्लिक प्लेस पे तो कोई खुफिया मीटिंग नहीं होती, यही मैंने पार्टी को बताया। जुनैद अकबर खान साहब ये बताएं कि जलसे में हमने ये महसूस किया कि 3 मुख्तलिफ ग्रुप्स हैं, एक मरकजी, एक अली अमीन साहब और एक आप दोनों की। आज भी नजर आ रहा है कोर्ट में कि आप तीनों ही ग्रुप्स अलग अलग आ रहे हैं, तो ये क्या हम गलत हैं या इस तरह कुछ है? नहीं, मैं आपको बता दूं, मैं एक तो किसी के टाइम के हम आए थे, हमने अदालत से रुजू इकट्ठे किया था, तो इसी कोई बात नहीं। और मैं आपको बता दूं कि पीटीआई में आतिफ खान साहब का या मेरा या गंडापुर साहब का या XYZ का कोई पोजीशन या हैसियत नहीं है। इमरान खान है और नीचे वर्कर है, तो इमरान खान साहब का हाथ जिस पे होगा वो वर्कर उसके साथ रहेंगे। अगर हम ग्रुप ए भी बनाए तो पार्टी की सियासत पे कोई असर नहीं पड़ता। वर्कर हमारे साथ नहीं, वो इमरान खान साहब के साथ है। वर्कर अगर हमसे मोहब्बत करते, हम जो बात करते वो मानते, तो सिर्फ इस वजह से कि हम इमरान खान साहब के साथ जुड़े हुए। जो अगर किसी भी विपत्ति में रहेंगे तो हमारी हैसियत खत्म हो जाएगी।
نہیں، شوکت یوسفزئی صاحب کی بات تو وہ خود بیان کر سکتے ہیں. میں پہلے دن سے یہ کہتا ہوں کہ پارٹی میں اختلافات اس لیے ہے کہ پارٹی میں ہر بندے کو آگے بڑھنے کا موقع ہے. اگر میری طرح یونین کونسل کا صدر جو ہے صوبائی صدر بن سکتا ہے تو ہر بندے سے سارے مجھ سے ہر لحاظ سے بہتر ہے. تو جب آگے بڑھنے کا مواقع ہو تو اختلاف ہوتا ہے. تو یہ میں اس کو پی ٹی آئی کی حسن کہتا ہوں. لیکن یہ آپ کو بتاؤں کہ یہ پوزیشن نہیں ہے کہ پارٹی میں اگر کوئی گروپ بندی ہے تو اس کا اثر پارٹی پہ پڑے گا. لوگ عمران خان صاحب کے ساتھ جڑے ہوئے. سر یہ بتائیے گا، آپ نے ایک کال دی، دوسری کال دی، فائنل کال دی، دھرنے پہ دھرنا، جلسے پہ جلسہ، آخری بار یہ جلسہ، آپ اپوزیشن کو لے کے جا رہے ہیں، تو کیا پلان ہے آخری یہ بات کہاں ختم ہوگی؟ یہ اصل میں انشاءاللہ وہ خان صاحب ہمیں حکم دے کہ میرا صوبائی صدر یہ ذمہ داری ہے کہ خان صاحب کی حکم کو بجاوری کروں اور اس کے لیے اپنے دوستوں کو موٹیویٹ کروں، اس کو تیار کروں. باقی جو لوگ کہتے ہیں کہ آپ لوگوں نے کیا حاصل کیا، تو میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہم ہر روز حاصل کر رہے ہیں. ہماری گراف مسلسل بڑھ رہی ہے، ہماری پارٹی بڑھ رہی ہے، ہماری لوگوں سے ہمدردیاں لوگوں کی ہمارے ساتھ بڑھ رہی ہے. تو ہم جو ہے بے شک ہم جیلیں برداشت کر رہے ہیں، ہم سختیاں برداشت کر رہے ہیں، ہم لاشیں اٹھا رہے ہیں، لیکن حقیقت میں یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا گراف بڑھ رہا ہے اور پاکستان تحریک انصاف کی سپورٹ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، چاہے جو بھی لوگ کہے. لیکن یہ ایک حقیقت ہے کہ پاکستان تحریک انصاف ہر روز جو ہے ایک بڑی طاقت بنتی جا رہی ہے. بالکل، میں نے سب کو کہا ہے اور آج بھی میرے ریجن صدر صاحب میرے پاس بیٹھے. میں نے کہا آج کوشش کرے کہ ڈسٹرکٹ صدر آج یا کل تک اس کو کمپلیٹ کر لے. وہ پہلے میں نے کہا تھا کہ پارٹی میں یہ مزید نہیں چلے گا کہ ایک بندہ محنت کرے اور ایک اسی طرح تصویریں بنائے. تو جو محنت کرے گا وہ پارٹی میں رہے گا، جو محنت نہیں کرے گا تو پارٹی میں اس کے لیے عہدہ میں پوری کوشش کروں گا کہ اس کو سائڈ لائن کروں. ایسے لوگوں کو لے کے آؤں جو پارٹی کے لیے قربانیاں دے سکتے، جو ورکر کے ساتھ کھڑے ہو سکتے، جو خان صاحب کی ہر آواز پہ لبیک کر سکتے. کیا دیکھا کتنے لوگ تصویریں بنانے والے ہیں اور کتنے کام کرنے والے؟ یہ اصل میں مجھے رپورٹ نہیں ملی. میں تو اپنے جلوس کے ساتھ آیا تھا، میں لیٹ آیا تھا، تو مجھے اندازہ نہیں کہ کون کتنے لوگ آئے تھے. ابھی یہ رپورٹ آئے گی تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ سے بھی شیئر کروں گا، سوشل میڈیا بھی دوں گا اور قید کو بھی دوں گا. یہ بتائیے کہ حکومت جو ہے اس نے لاگو کیا تھا اور پاٹا میں پھر اس کو اس وقت گورنر کے شاپرمان صاحب انہوں نے ایک آرڈیننس کے ذریعے پورے صوبے میں لاگو کیا تھا. اس کو پشاور ہائی کورٹ نے قلم خراب کیا تھا اور آپ کی حکومت جو ہے اس وقت 2019 میں گئی تھی سپریم کورٹ اور وہاں پر ابھی کیس جو ہے پینڈنگ ہے اس کو معطل کیا تھا فیصلے. تو کیا جو حراستی مراکز ہے جس لوگوں کو رکھا جاتا ہے، کیا آپ اس عدم کو واپس لیں گے؟ جو یہاں کے وکیل صاحب نے شبیر بچت کی گل کیا کوئی خط بھی لکھا ہے پانی شہر اور آپ کیا کریے؟ مجھے ابھی تک خط نہیں ملا. میں قیادت سے مشورہ کروں گا اور میری خواہش یہ ہوگی کہ ہم وہ اپیل واپس لے لیں. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں کہ آپ کا جو ہے اسٹیج میں عمر رئیس صاحب کو خطاب کرنی چاہیے، آپ کا مایوسی سے وہ چلا گیا اسٹیج پہ، وہ کیا وجہ سر جی میں تو اسٹیج کے منتظمین میں نہیں تھا، مجھے نہیں پتا کہ کس طرح میں لیٹ آیا اور جیسے آیا میں تقریر کے لیے اٹھا. تو یہ میری ذمہ داری نہیں تھی، مجھے نہیں پتا کہ ایسی کوئی بات نہیں. عمر ایوب صاحب آخری حد تک جب سی ایم صاحب بیٹھے تقریر کر رہے تھے تو عمر ایوب صاحب میرے ساتھ بیٹھے تھے، بلکہ میرے ساتھ اپنا کرسی وہ شیئر کرنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن میں کھڑا تھا. تو ایسی کوئی بات نہیں. شکریہ.